जी नाज़रीन कराम, इस वक्त इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बड़ी डेवलपमेंट हो चुकी है। अदालती वक्त जो है वो ख़त्म हो चुका है और हुकूमत ने अपनी दरख्वास्त तौहीन अदालत की, जिस कार्रवाई की तरफ मामला बढ़ रहा था, जिसमें बड़े बड़े लोगों को तौहीन अदालत का आर्टिकल 6 की हवा दिखाई दे रही थी, अब वो ख़त्म हो चुकी है और हुकूमत लग रहा है कि अपनी दरख्वास्त वापस ले चुकी है। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी खुशखबरी है कि हुकूमत अब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला है उसके ऊपर अमल दरामद करवाने के हवाले से सिक्योरिटी ब्रीफिंग वज़ीर आज़म को भी दे दी गई है। और एक अहम तरीन शख्सियत जो कि शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल को जो है विज़िट भी कर चुकी है, सिक्योरिटी ब्रीफिंग भी हो चुकी है। तो अगले 5-6 घंटे में 110% कहना श्योरिटी के साथ ये कह सकते हैं कि अब इमरान खान की मुंतकिली जो है वो अगले 5-6 घंटों के अंदर मुमकिन है। 110% श्योरिटी इसलिए कह रहे हैं कि हुकूमत अपनी दरख्वास्त वापस ले चुकी है और अब लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के जो हुक्म है उसके ऊपर अमल दरामद करवाना लाजमी हो चुका है। जो सूरत हाल इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के अंदर बन चुकी है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर बन चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तौहीन अदालत की कार्रवाई का ड्राफ्ट भी तैयार कर लिया है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर कानूनदान ज़ियाउल्लाह खान, एडवोकेट ज़ियाउल्लाह खान। 5-6 घंटे बड़े अहम करार दिए जा रहे हैं। इमरान खान की मुंतकिली जो है वो अब कहा जा रहा है कि 110% पे चली गई है। जी देखें, एक चीज़ आप जहन में रखें, आपके नाजरीन को भी समझ आ जानी चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला क्या किया था। फ़ैसला था कि विद इन 2 डेज़ मीन कि 48 घंटे के अंदर अंदर। इस वक्त जो सूरत हाल है वो दो हैं। एक ये कि वो 48 घंटे भी गुजर चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दिया गया वक्त भी गुजर चुका है, और दूसरा जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि उनकी तरफ से हुकूमती इंतज़ामिया की तरफ से नज़रसानी की अपील भी जमा नहीं हुई दोबारा। तो अब जो ऑफिस का वर्किंग टाइम होता है, यानी ऑफिस वर्किंग टाइम, वो भी ख़त्म हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट की आपके सामने छुट्टी हो चुकी है और सुप्रीम कोर्ट का स्टाफ जा चुका है। अब अगर इसके बाद कोई नज़रसानी की अपील लेके आता है तो फिर वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ थ्रू चीफ जस्टिस और रजिस्ट्रार, और चीफ जस्टिस यहाँ पे मौजूद भी नहीं है, इस्लामाबाद में नहीं है। उनके पास एक रजिस्ट्रार का ऑप्शन है और रजिस्ट्रार भी हो सकता है कि चीफ जस्टिस के साथ विजिट पे हो। तो उनके पास अब किसी किस्म का कोई रास्ता नहीं बचा सिवाय इसके कि वो मजबूरन उनको अब इमरान खान को शिफ्ट करना पड़ेगा, वरना तौहीन अदालत में आप देखेंगे कि इनकी ज़िला इंतज़ामिया से लेकर काबीना और वज़ीर आज़म तक की नाअहली। सिक्योरिटी ब्रीफिंग वज़ीर आज़म को दे दी गई है, तमाम तर सूरत हाल का जायज़ा लिया गया है। अहम तरीन शख्सियत ने शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल को विज़िट भी किया गया है, पुलिस के साथ ब्रीफिंग भी जो है वो एक्सचेंज हुई है। सारी सूरत हाल सामने है। अगले 5-6 घंटे, हद 12 घंटे हुकूमती वज़ीर थे, मौजूदा मिनिस्टर थे, उनके वहाँ पे जाके सिक्योरिटी मेजरमेंट का विज़िट करना, इस बात का आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि वो किस मकसद के लिए वहाँ पे गए होंगे। थ्रू मीडिया गए हैं। ऐसा नहीं है कि वो छुपा के कोई छुपी हुई गाड़ी में गए हों और जाके होके आ गए हों और आपके वो ज़राए ख़बर दे रहे हैं। वो ज़राए ख़बर नहीं दे रहे थे, वो रिकॉर्डेड ख़बर थी। आप देखें कि इनके पास सिवाय इस बात के, मैं एक दफ़ा फिर रिपीट कर रहा हूँ, इमरान खान को उनके इलाज मुआवजे के लिए हस्पताल शिफ्ट करने के कोई रास्ता नहीं बचा, वरना आपके सामने फिर वो तलवार है, फिर वो आपकी दुर्गत बनाएगी कौम भी और अदालत भी, कि आपकी आने वाली नस्लें याद रखेंगी। आपको हकीकत से मुंह नहीं मोड़ सकते आप लोग, आपको हकीकत का सामना करना पड़ेगा। हकीकत इस वक्त की ग्राउंड रियलिटी यही है कि एक फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दिया है, वो फ़ैसला आपने मनोवन तस्लीम करना है, उस पर अमल दरामद करना है। उसके अलावा आपके ज़िम्मे कुछ भी नहीं है। आपकी औकात हैसियत इतनी थी कि आप डिले कर सकते थे, आपने वो करके देख लिया। मैं एक दफ़ा वो जुमला फिर दोहराऊंगा कि आप 100 छितर भी खाएंगे और 100 प्याज भी खाएंगे, ये फ़ैसला तस्लीम भी करेंगे, इस पे अमल दरामद भी करेंगे। और क्या किस्मत पाई है शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में
جس میں عمران خان کا علاج ہونے جا رہا ہے، اور کیا خوش نصیب وہ ڈاکٹر ہوں گے جن کے ہاتھوں سے عمران خان کا علاج ہوگا، اور قوم عمران خان کی ایک جھلک دیکھے گی، اور وہ جھلک دیکھنے کے لیے جو قوم بےتاب ہے وہ آپ کے کیمرے دکھائیں گے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ چونکہ اب یہاں پہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے تو معاملہ کلیئر ہو چکا ہے، حکومت نہیں آئی دوبارہ، اور اس کا مطلب ہے کہ اب منتقلی کی طرف معاملہ چلا گیا ہے۔ ہائی سیکیورٹی بریفنگ، وزیر اعظم کا ہنگامی اجلاس، ساری صورتحال، کابینہ کے ساتھ میٹنگ، اور پھر اپوزیشن کے ساتھ حکومتی نمائندوں کی جو ہے وہ ملاقاتیں، بلاول کا جو ہے حکومت سے اٹھ کر اپوزیشن کے بینچوں میں آ کر گفتگو کرنا، یہ ساری صورتحال تو اب کلیئر ہو چکی ہے۔ سب یہی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو منتقل کیا جائے گا۔ کتنی دیر مزید لگ سکتی ہے عمران خان کو منتقلی میں؟ اب لمحات کی دیر ہے، یہ نہیں ہے کہ اب دنوں انتظار کیا جائے گا، اب چند لمحات میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ لیکن ایک حیثیت ان کی آپ دیکھیں کہ انہوں نے آج بند لفافے اپروو کیے ہیں کابینہ نے۔ آپ کو یہ بھی سوچنا چاہیے بند لفافے اپروو کرنے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے ان کا۔ لیکن آپ اگر آ جائیں واپس خان صاحب کی منتقلی کی طرف، تو خان صاحب کو انہوں نے منتقل کرنا ہے، اس کے علاوہ یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، کوئی ان کے پاس چارہ نہیں بچا۔ آپ ایک چیز دیکھیں کہ قوم ان کو چھوڑے گی؟ عدالت تو چلو عدالت ہے نا، عدالت نے جو کارروائی کرنی ہے وہ کرنی ہے، ہم نے جو آرگومنٹس کرنے ہیں وہ کرنے ہیں، جو توہین عدالت کی درخواست ہے وہ آپ کے سامنے جمع ہونی ہے۔ لیکن اس سے پہلے قوم کی پلس دیکھ لیں، قوم ان کو معاف کرے گی؟ قوم ان کے ایوانوں سے، ان کے گریبانوں سے گھسیٹ کے ان سے یہ فیصلہ امپلیمنٹ کروائے گی۔ اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ چونکہ اب ایک لمحہ جو ہے وہ ظاہری بات ہے دوبارہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل کی طرف نگاہیں سب کی چلی گئی ہیں، چونکہ حکومت نے درخواست واپس لی۔ اب اس کے اوپر ظاہری بات ہے درخواست واپس لینے کا مقصد یہی ہے کہ ہم عمل درآمد کرنے جا رہے ہیں، اور پھر سیکیورٹی بریفنگ آتی ہیں، اور پھر ایک عام شخصیت وزٹ بھی کر چکی ہے اور سیکیورٹی کے انتظامات کا جائزہ بھی لیا جا رہا ہے۔ تو جو اس وقت کنڈیشن ہے، دوسری طرف اگر ان کیس اگر منتقل نہیں کیا جاتا، رات گیا تک نہیں ہوتے، کل 9-10 بجے تک نہیں ہوتے، تو کل پھر توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کر دیا جائے گا۔ حضور ہم بھرپور احتجاج کے ساتھ یہ کارروائی کرنے کی ریکویسٹ کریں گے عدالت سے، ہم بھرپور احتجاج کے ساتھ توہین عدالت کی درخواست جمع کرائیں گے، اور ہم یہی التجا کریں گے کہ فی الفور اس کو فکس کیا جائے، ہماری التجا سنی جائے، اور وہ سنی جائے گی، آپ کو نظر آئے گا ان کا یہ زوم ختم ہو جائے گا کہ ہم چاہیں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، ہم چاہیں تو کسی عدالت کے کسی بھی فیصلے کو ردی کی ٹوکری میں ڈال سکتے ہیں، ہم چاہیں تو عدالت کے فیصلے کو ایک کاغذ کا ٹکڑا سمجھ کے ہوا میں لہرا سکتے ہیں۔ یہ ان کا زوم ختم ہونے والا ہے، ان پہ برا وقت آ چکا ہے۔ یہ آپ دیکھیں کہ انہوں نے وہ کام کیا ہے جو ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا، انہوں نے وہ چیز چھیڑی ہے جو ان کو نہیں چھیڑنی چاہیے تھی۔ یہ کوئی سیاسی فیصلہ نہیں تھا، یہ کوئی عام سول میٹر نہیں تھا، یہ ایمرجنسی میٹر تھا، یہ ارجنٹ میٹر تھا، یہ ایمرجنسی نوعیت کا کام تھا، یہ اسپیشلی سینسٹیو معاملہ تھا، بنیادی انسانی حقوق کا معاملہ تھا، ایک قیدی کے حقوق کا معاملہ تھا، ایک قوم کے محبوب لیڈر کی علاج اور رہائی کا معاملہ تھا، اور ملاقاتوں کا معاملہ تھا۔ انشاءاللہ یہ فیصلہ امپلیمنٹ ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ جی ناظرین کرام، اس وقت سپریم کورٹ سے آپ کو براہ راست صورتحال سے آگاہ کرتے چلیں کہ عمران خان کی اڈیالہ جیل سے شفا ہاسپٹل میں منتقلی کے حوالے سے جو اس وقت صورتحال ہے وہ اب عدالتی وقت ختم ہو گیا ہے، اور جو درخواست اپیل لائی جانی تھی اس فیصلے کی نظر ثانی کی، وہ درخواست بھی نہیں لائی گئی، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اب انتظامات کے جائزے بھی لیے جا رہے ہیں۔ تو اب سیدھے شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل پہنچیں گے اور وہاں سے صورتحال اب دکھائیں گے، کیونکہ اب ساری کی ساری نظریں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل پہ مرکوز ہیں، اور کسی بھی لمحے اگلے عمران خان کو وہاں پہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔